अस्सलाम वालेकुम। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक पुरअसरार और नाकाबिल यकीन कहानी। मेरा नाम राहीला कमाल है। मैं लंदन में पैदा हुई। मेरे मामू का ताल्लुक़ रावलपिंडी से है। मैं इंग्लैंड की एक मशहूर यूनिवर्सिटी में शोबा आर्कियोलॉजी में ग्रेजुएशन कर रही हूँ। इसके अलावा मैं पार्ट टाइम में लंदन के एक बहुत बड़े एंटीक स्टोर में जॉब भी करती हूँ। इस स्टोर में दुनिया भर से एंटीक कलेक्टर्स की सारा साल आमदरफ्त रहती है। मेरा तकर्रुर उस अजीमुशान स्टोर के ज़ेवरात के हिस्से यानी ज्वेलरी डिपार्टमेंट में है। इस हवाले से कदीम और नादिर ज़ेवरात पर मेरी नज़र बहुत गहरी और मुताला काफ़ी वसी है। पिछले साल में मैं पहली दफ़ा अपनी नानी अम्मा से मिलने रावलपिंडी आई। यहाँ मुझे जो प्यार मिला वो लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। अपने इस क़याम के दौरान नानी अम्मा ने मुझे अपने ज़ेवरात दिखाए। उन ज़ेवरात में एक हार जो कि एक चमड़े की पोटली में था मेरी नज़रों का मरकज़ बन गया। ये हार अपनी वज़ह कता से और हारों से बिल्कुल मुख्तलिफ था। ऐसा या उससे मिलता जुलता कोई हार मैंने कभी नहीं देखा और ना ही उसके बारे में कहीं पढ़ा था। ये खालिस सोने का था और ख़ासा बेशकीमत मालूम हो रहा था। जब मैंने नानी से उसके बारे में पूछा तो उन्होंने उसके बारे में बड़ा ही अजीबोगरीब वाक़या सुनाया। ये वाक़या आप मेरी नानी की ज़ुबानी ही सुनिए। काफ़ी साल पुरानी बात है। मेरी शादी को 2 साल का अरसा गुजरा था। मेरे शोहर मिर्ज़ा शौकत बेग यानी तुम्हारे नाना महकमे पुलिस में मुलाजिम थे। अल्लाह ताला ने हमें एक बहुत प्यारी बेटी फ़ातिमा यानी तुम्हारी अम्मी से नवाजा था। मेरे पूरे ससुराल में लड़कियों का बहुत काल था। मेरे 7 देवर और जेठ थे, मगर ननद सिर्फ एक थी जो सब भाइयों और माँ की बहुत लाडली थी। मेरे सास ससुर अपनी औलाद की शादियों के फ़र्ज से सुबकदोश हो चुके थे। यहाँ भी कुदरत ने उनको पोते तो काफ़ी सारे अता किए, मगर पोती सिर्फ फ़ातिमा ही उनकी गोद में आई। अकेली लड़की होने की वजह से वो सारे घर की आँख का तारा थी। इन्हीं दिनों मेरे शोहर को अपने एक अजीज़ दोस्त की शादी में कराची जाना पड़ गया। हम शादी के बाद कहीं भी नहीं गए थे, लिहाजा मेरे शोहर ने मुझे साथ ले जाने का फ़ैसला किया। हम लोगों को स्टेशन छोड़ने पूरा ख़ानदान ही पहुंचा हुआ था। ऐसा लगता था कि हम कराची नहीं बल्कि मुल्क से बाहर कहीं दूर और 15 दिन के लिए नहीं बल्कि बरसों के लिए जा रही हूँ। खैर, रेलगाड़ी के चलते चलते भी सब लोगों ने फ़ातिमा को बहुत प्यार किया और बहुत सारी दुआओं के साथ हमें रुखसत किया। फ़ातिमा उस वक्त 7-8 माह की थी और 2-3 दिन से तबीयत की ख़राबी के सबब चिड़चिड़ी सी हो रही थी। हर वक्त रोती रहती थी। हमारा सफ़र बहुत अच्छी तरह तय हो रहा था। हमारी बोगी में भी अच्छे लोग सफ़र कर रहे थे। रात खाने के बाद मेरे शोहर ने मुझसे पूछा कि किसी और चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है। मेरे इनकार करने पर वो तकिया उठाकर ऊपर बर्थ पर चढ़ गए और थोड़ी ही देर में खराटे लेने लगे। फ़ातिमा को जो दवा दी थी शायद उसमें नींद की दवा भी शामिल थी, जिसकी वजह से वो मज़े से सो रही थी। रेलगाड़ी अपनी पूरी रफ्तार से दरख्तों, खेतों और देहातों को पीछे छोड़े भागे चली जा रही थी। गर्मियों के दिन थे पर रातें बड़ी खुशगवार थीं। खिड़की से ठंडी हवा के झोंके बहुत अच्छे मालूम हो रहे थे। मैं भी सारा दिन की जागी और काफ़ी थकी हुई थी, लिहाजा फ़ौरन ही आँख लग गई। न जाने मुझे सोते हुए कितना वक्त बीता होगा कि गाड़ी किसी स्टेशन पर रुकी और स्टेशन की मखसूस आवाज़ों ने मुझे जगा दिया। रात के 2:30 बज रहे थे मगर स्टेशन जाग रहा था। मैंने स्टेशन का नाम देखा, लिखा था गम्बट। अभी गाड़ी ने दोबारा से हरकत में आना शुरू ही किया था कि फ़ातिमा उठ गई और रोने लगी। मैंने उसे कंधे से लगाया और थपकने लगी, मगर उसने तो चुप ना होने की गोया कसम खाई हुई थी, तो वो और ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। मैं उसे लेकर खड़ी हो गई। इसी असना में गाड़ी अच्छी खासी रफ्तार पकड़ चुकी थी। मेरे शोहर तो ऐसे घोड़े बेचकर सोते हैं कि कभी भी कुछ हो जाए उठने का नाम नहीं लेते। पूरे डब्बे में सभी लोग सो रहे थे और फ़ातिमा के मुसलसल रोए चले जाने से मैं बहुत परेशान थी। मुझे अच्छा नहीं लगता कि अगर मेरी बेटी की वजह से किसी की भी नींद ख़राब हो। अचानक रेलगाड़ी को शायद कोई लाल सिग्नल मिला होगा जिसकी वजह से वो रुकने लगी। मैं और मुसाफिरों के आराम की खातिर फ़ातिमा को लिए दरवाजे के पास आ गई। रेलगाड़ी कमात के खेतों में खड़ी थी। बाहर चांद की रोशनी बड़ी भली मालूम दे रही थी। फ़ातिमा को भी गाड़ी रुकने का एहसास हो गया और वो पहले से ज़्यादा आवाज़ से रोने लगी। ट्रेन के रुकने की वजह से पूरे माहौल पर खामोशी तारी थी। ऐसे में उसके रोने की आवाज़ बहुत बुरी लग रही थी। मैंने फ़ातिमा को डराने को कहा, चुप हो जाओ वरना तुम्हें जिन ले जाएगा।
یہ کہہ کر میں نے دروازے کے باہر لگے ایک پیپل کے درخت کی طرف اشارہ کیا۔ آ جائے جن، میری فاطمہ کو لے جا، یہ چپ نہیں ہو رہی ہے۔ میرے یہ کہتے ہی مجھے ایسا لگا کہ کوئی میرے بالکل نزدیک آن کھڑا ہو اور پھر یکا یک فاطمہ کو مجھ سے کسی نے چھین لیا اور وہ لمحے بھر میں ہی میرے سامنے سے غائب ہو گئی۔ اپنے ہاتھوں پر مجھے واضح طور پر کسی بڑے بڑے کھردرے ہاتھوں کا لمس محسوس ہوا۔ میں نے ایک فلک شگاف چیخ ماری، میری بیٹی کو کون لے گیا؟ میری بیٹی کو مجھے واپس کر دو۔ میں بری طرح چیخ رہی تھی۔ اچانک میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور میں چکرا کر وہیں گر پڑی۔ میں نہ جانے کب تک بے ہوشی کی حالت میں رہی، پھر کسی نے میرے منہ پر پانی ڈالا اور زور زور سے جھنجھوڑا۔ میں نے آنکھیں کھولیں تو دیکھا شوکت مجھ پر جھکے ہوئے ہیں۔ ان کا چہرہ وحشت زدہ ہو رہا تھا۔ آس پاس بہت سے مرد عورتیں کھڑے ہیں اور مجھے ہوش میں آتے دیکھ کر وہ چلائے، شاہدہ، فاطمہ کہاں ہے؟ اللہ کے لیے جلدی بتاؤ۔ فاطمہ کا نام سن کر میں پوری طرح ہوش میں آ گئی۔ ریل گاڑی سب باتوں سے بے نیاز دوڑی چلی جا رہی تھی۔ کسی بھلے مانس کو اس وقت ریل گاڑی روکنے کا خیال آیا اور اس نے زنجیر کھینچ دی۔ ٹرین کے رکتے رکتے میں روتے ہوئے سارا قصہ سنا چکی تھی۔ کوئی بھی میری بات پر یقین نہیں کر رہا تھا، اور تو اور شوکت بھی میری طرف بے یقینی سے دیکھ رہے تھے۔ میں زاروں قطار رو رہی تھی۔ گارڈ اور ریلوے پولیس کے اہلکار بھی آ گئے۔ شاہدہ، ٹھیک ٹھیک بتاؤ کیا ہوا تھا؟ کیا وہ تمہارے ہاتھ سے غلطی سے گر گئی؟ شوکت روحانسا سا ہو رہا تھا۔ اگر ایسا ہے تو تمہارا کوئی قصور نہیں ہے، پر مجھے صحیح بات بتاؤ، میں نے روتے ہوئے کہا۔ شوکت، اس وقت تو ٹرین رکی ہوئی تھی ایک اسٹیشن کے قریب۔ کیا نام تھا اسٹیشن کا؟ گمبٹ تھا۔ ہاں شوکت، اس اسٹیشن کا نام گمبٹ ہی تھا۔ اس کے پاس ہی ٹرین رکی تھی کچھ دیر کو۔ مجھے پھر رونا آ گیا۔ میری بچی کہاں گئی؟ میری بچی! ایک عورت نے مجھے گلے سے لگا لیا اور تسلیاں دینے لگی اور میں بلک بلک کر رونے لگی۔ شوکت نے گارڈ کو اپنا پولیس کا کارڈ دکھایا اور ان کو لے کر ڈبے سے باہر اتر گئے۔ اور ڈبوں سے بھی لوگ اترے تھے اور ہمارے ڈبے میں آ کر رکنے کی وجہ معلوم کر رہے تھے۔ کچھ لوگ کھڑکیوں سے جھانک کر خبریں حاصل کر رہے تھے۔ میں رو رو کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کر رہی تھی کہ اے پاک رب، مجھے میری بیٹی سے ملا دے۔ اچانک ریل گاڑی کی وسل سنائی دی اور وہ حرکت میں آنے لگی۔ میں بے چین ہو کر چیخی، کوئی اسے روکو، یہ مجھے میری بچی سے اور دور لے جائے گی، اسے روکو، ٹرین کو روکو۔ اتنے میں شوکت بھی آ گئے۔ گارڈ صاحب بھی ان کے ہمراہ تھے۔ فکر نہیں کرو شاہدہ، ہم واپس اس جگہ جا رہے ہیں جہاں سے فاطمہ کو وہ لے گئے تھے۔ ہم اس جگہ سے بہت آگے نہیں آئے ہیں، ریل گاڑی ریورس میں وہی جا رہی ہے۔ میں نے حیران ہو کر ان کی طرف دیکھا۔ انہوں نے پلٹ کر کسی کو آواز دی، آئیے بڑے صاحب۔ پچھلی سیٹوں سے اٹھ کر ایک درمیانی عمر کے باریش بزرگ آئے اور سکون سے سامنے والی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ یہ صاحب بھی اسی ٹرین کے مسافر ہیں اور حیدرآباد جا رہے ہیں، شوکت نے ان کا تعارف کراتے ہوئے کہا۔ پوری ٹرین میں تمہارے قصے کا یقین صرف ان صاحب نے کیا ہے اور کہتے ہیں جو ہوا ہے وہ ناممکن نہیں ہے۔ میں نے ان کی طرف دیکھا، وہ نظریں نیچے کیے بیٹھے تھے۔ نہایت شفقت سے کہنے لگے، بیٹی، اللہ نے چاہا تو بہت جلد آپ کی بچی آپ کی گود میں ہوگی، مگر آئندہ کبھی اپنے منہ سے ایسے کلمات ادا نہیں کیجیے گا، کیا معلوم کس وقت کون کہاں موجود ہو۔ میں نے بے صبری سے کہا، بابا جی، کیا واقعی آپ میری بچی کو واپس دلا سکیں گے؟ فاطمہ ہماری ایک ہی بچی ہے۔ میرا دل پھر بھر آیا، پھر آنسوؤں کی جھڑی لگ گئی۔ بیٹا، مایوسی کفر ہے، اللہ کی ذات پر یقین رکھو، وہ ہم سب کے لیے بہت بہتر کرے گا۔ شوکت مجھے تسلیاں دیتے دیتے خود بھی روئے جا رہے تھے۔ کوئی 40 منٹ بعد ٹرین گمبٹ اسٹیشن سے ذرا پہلے رک گئی۔ ڈرائیور صاحب نے اپنے انداز سے گاڑی اسی جگہ پر روکی تھی جہاں کچھ دیر پہلے سگنل ڈاؤن ملا تھا۔ شوکت نے میرا، اپنا اور فاطمہ کا تھوڑا سا سامان ایک چھوٹے بیگ میں ٹھونسنے کے بعد اپنے 2 سوٹ کیس ایک نیک دل آدمی کے حوالے کر دیے تھے جس نے ان کو کراچی کینٹ پر اسلم کے حوالے کرنے کی ذمہ داری قبول کی تھی۔ پتہ نہیں رات کا اب کیا وقت تھا، ہم تینوں ریل گاڑی سے اترے۔ کئی اور مسافر بھی ہمارے ساتھ ہی اتر گئے تھے۔ گارڈ صاحب بھی ہمارے پاس آ گئے۔ شوکت نے آگے بڑھ کر گارڈ صاحب کا شکریہ ادا کیا۔ گارڈ صاحب ایک باریش آدمی تھے، بولے، برخوردار، دل تو چاہ رہا تھا کہ تمہارے ساتھ چلوں، مگر یہ ساری ریل گاڑی اور تمام مسافر میری ذمہ داری ہیں، میرا ان کو چھوڑنا ممکن نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری بچی سے پھر ملا دے۔ شوکت نے ایک دفعہ پھر ان سے مصافحہ کیا۔ مسافروں نے ہمارے ساتھ چلنے کی پیشکش کی، مگر شوکت نے شکریہ کے ساتھ سب کو منع کر دیا اور محض دعا کرنے کی درخواست کی۔ ریل گاڑی دوبارہ اپنی منزل کی طرف بڑھ گئی۔ وہ بزرگ، جن کا نام مجھے بعد میں معلوم ہوا محمد حسین ہے، مجھ سے اس درخت کے بارے میں پوچھنے لگے۔
जी बेटा, उस दरख्त की निशानदेही कर सकती हो क्या? मैं क्या बताती, मुझे तो हर दरख्त ऐसा ही मालूम हो रहा था। मुझे परेशान देखकर मोहम्मद हुसैन साहब बोले, कोई नहीं बेटा, अभी सब खुद ही पता चल जाएगा। फिर अपने पीछे आने का इशारा करके वो खेतों के दरमियान छोटी सी पगडंडी पर चल पड़े। मैंने पलट कर देखा, रेलगाड़ी लम्हा बलम्हा नज़रों से दूर होती जा रही थी। अगर दिल में आंधियां चल रही होती तो चांदनी की चादर खेतों के ऊपर पड़ी बहुत अच्छी मालूम होती। कुछ दूर चलने के बाद हम एक घर के पास पहुंच गए। मोहम्मद हुसैन साहब ने हमें वहीं ठहरने को कहा और खुद आगे बढ़कर दरवाज़ा बजाया। अंदर से किसी ने पंजाबी जुबान में पूछा, कौन है भाई, इतनी रात में क्या काम है? मोहम्मद हुसैन साहब ने भी पंजाबी में ही जवाब दिया, भाई हम मुसाफिर हैं और सुबह तक ठहरना चाहते हैं। हमारे साथ एक औरत भी है। थोड़ी देर बाद मैं जनाने में थी और शौकत और मोहम्मद हुसैन साहब साहिब खाना के साथ सहन में। घर वालों को जब तमाम हालात का इल्म हुआ, उन्होंने हमसे निहायत हमदर्दी का इजहार किया और हमें हर मुमकिन मदद करने का यकीन दिलाते हुए हमारे हक में दुआ की। थोड़ी ही देर में गर्मा गर्म पराठों की इश्तहा अंगेज़ खुशबू आनी शुरू हो गई। मुझे उन सादा लोगों से बड़ी शर्म सी महसूस हुई कि रात 3 बजे वो अनजान मेहमानों की खातिर तवाज़ा में लगे हुए हैं। सबके बहुत इसरार पर थोड़ा सा खाना जहर मार किया। मोहम्मद हुसैन साहब ने कोई 3:30 बजे हम सबको सोने का कहा और ख़ुद एक कोने में जाए नमाज लेकर बैठ गए। किसी ने बिल्कुल सही कहा है कि नींद तो सूली पर भी आ जाती है। नींद ने भी आंसुओं के साथ मिलकर आंखों में जगह बना ली। सुबह 7:30 बजे उठी तो देखा सब लोग जाने कब के जागे हुए थे। एक 20-22 साल की खूबसूरत लड़की, जिसको सब गालिबन जरीना पुकार रहे थे, मुझसे कहने लगी, बाजी आपको भाई साहब बुला रहे हैं। मैं बाहर आई तो शौकत साहब का खुशी से दमकता चेहरा देखा। मैंने बेसब्री से पूछा, क्या हुआ शौकत, मेरी फातिमा मिल गई क्या? बेशक अल्लाह रहीम व करीम है और उसी ने इनको हमारी मदद के लिए भेजा है। जानती हो ये अपने मोहम्मद हुसैन साहब कौन है? फिर मेरा हवन्नत चेहरा देखकर शौकत खुद ही बोले, ये बहुत बड़े बुजुर्ग और अल्लाह वाले हैं। अल्लाह की मखलूक की खिदमत को इबादत समझते हैं। रात भर इबादत और मुख्तलिफ़ किस्म के वज़ाइफ में मशगूल रहे हैं। कहते हैं कुछ ही देर बाद हमारी बेटी हमारे पास होगी, इंशाअल्लाह। मेरे दिल की गहराइयों से भी निकला इंशाअल्लाह। मोहम्मद हुसैन साहब ने घर वालों से कहकर एक कमरा खाली करा लिया। घर के मालिक, जिनका नाम नज़ीर मोहम्मद था, उनसे कहने लगे कि अभी थोड़ी देर में कुछ लोग आपके दरवाजे पर आएंगे। उनसे कोई भी बात मत कीजिएगा जब तक वो बाहर ना चले जाएं। बेटी, अल्लाह ताला ने आपको बहुत हिम्मत अता फरमाई है। आपने बहुत सब्र किया। अब थोड़ा सब्र और करते हुए उनको कुछ ना कहिएगा जो आपकी बच्ची ले गए थे। वो अब वापस करने आ रहे हैं। वो अपने किए पर बहुत शर्मिंदा है। इस सारे किस्से में वैसे भी सारा कसूर उनका नहीं था और हमें अपनी बच्ची से ही गर्ज रखनी चाहिए। मेरे जहन में अभी कई सवाल कलबला रहे थे, मगर मैं खामोश रही। मेरा दिल बराबर मुझे ये यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा था, ये फरिश्ता सिर्फ शख्स यकीनन मेरी मुश्किल अल्लाह की मदद से दूर करने की सलाहियत रखता है। कोई 5 मिनट बाद नज़ीर मोहम्मद ने दरवाजे से झांक कर बताया कि आपके मेहमान तशरीफ़ ले आए हैं। थोड़ी देर में 3 लंबे लंबे कद के आदमी जो नहायत साफ सुथरे सफ़ेद शलवार कमीज़ में मलबूस थे, अंदर दाखिल हुए। उनके चेहरों की रंगत सुर्ख व सफ़ेद थी। उनमें से 2 की दाढ़ी बिल्कुल खाली थी। तीसरे अपने चेहरे पर लंबी सफ़ेद दाढ़ी सजाए अपनी वज़ाकता से उनके अमीर या सरदार मालूम दे रहे थे। तीनों ने बड़े अकीदत के साथ मोहम्मद हुसैन साहब के साथ मुसाफा किया और हम दोनों की तरफ देखकर महज सर हिलाने पर इक्तफ़ा किया और मोहम्मद हुसैन साहब के सामने सर झुकाकर बैठ गए। मैंने एक नज़र में उनके चेहरे पर नदामत और शर्मिंदगी के साए वाज़ेह तौर पर महसूस किए। मोहम्मद हुसैन साहब ने तेवरियों पर भर डालकर कहा, और इस पर आप अपने आप को मुसलमान कहते हैं। क्या मुसलमान अपने मुसलमान भाई को कोई अजियत देने का सोच भी सकता है? अच्छा, अब बहुत हो चुका, जल्दी से लाइए इनकी बच्ची। माँ बाप को अच्छा खासा परेशान कर चुके हैं आप लोग। सफ़ेद दाढ़ी वाले साहब ने पीछे मुड़कर देखा। उनके साथी के हाथ में ना जाने कहाँ से एक छोटा नरम मुलायम गद्दा आ गया जो उसने उनके हवाले कर दिया। उन्होंने नहायत एहतियात से वो गद्दा हम दोनों मियाँ बीवी के सामने रख दिया। मैंने बिजली की तेज़ी से वो गद्दा उठाया और उसे खोलकर देखा तो मेरी फूल सी बच्ची इन तमाम हंगामा खेज़ हालात से बेखबर मुंह में अंगूठा लिए आराम से सो रही थी। मैं बेख्तियार होकर उसे चूमने लगी। मेरी आंखों से एक बार फिर चश्मे फूट पड़े, मगर इस बार इनमें खुशी के आंसू थे। शौकत की हालत कुछ मुख्तलिफ ना थी। कभी वो फातिमा के गाल छू छू कर देखते, कभी उसके नन्हे मुन्ने हाथों की मुट्ठियों को चूमने लगते।
یہ تمام منظر محمد حسین صاحب غالباً پہلی دفعہ نظریں اٹھا کر دیکھ رہے تھے۔ ان کے چہرے پر ایک خاص قسم کی طمانینت اور سکون جھلک رہا تھا۔ ایسا لگتا تھا انہوں نے کوئی خزانہ پا لیا ہو۔ بیٹی ہو سکے تو ہمیں معاف کر دینا، سفید داڑھی والے بزرگ مجھ سے مخاطب ہوئے۔ ہم بہت بڑی غلط فہمی کا شکار ہو گئے تھے۔ تم نے جب اس درخت کی جانب اشارہ کر کے کہا کہ اے جن اس بچی کو لے جا، تو چونکہ ہمارا اسی درخت پر بسیرا تھا، ہم سمجھے آپ کوئی بہت پہنچی ہوئی ہستی ہیں اور ہم آپ کی آنکھوں سے اوجھل بھی نہیں ہیں۔ ہم آپ کا حکم ٹال نہیں سکے، اس لیے ہم اس کو اٹھا لائے۔ ہم سمجھے شاید آپ اس بچی کو ہمیں دینا چاہتی ہیں۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ میں اس بات پر قطعی خوفزدہ نہیں تھی کہ مجھ سے کوئی جن مخاطب ہے، حالانکہ میں اپنے خاندان میں اچھی خاصی ڈرپوک مشہور ہوں، بلکہ میں نے ان شفیق اور مہربان چہرے والے بزرگ جن سے کہا، بابا غلطی میری تو تھی، آپ مجھ سے معافی مانگ کر مجھے شرمندہ نہ کریں۔ مہربان چہرے والے بزرگ جن ایک دفعہ پھر اپنے ساتھی کی طرف پلٹے۔ اس دفعہ اس نے ان کو ایک چمڑے کی پوٹلی سی تھما دی۔ یہ لو بیٹا، ہماری طرف سے اس پیاری سی بچی کے لیے ایک چھوٹا سا تحفہ۔ انہوں نے ہاتھ بڑھا کر پوٹلی ہمارے پاس رکھ دی اور محمد حسین صاحب سے اجازت طلب کر کے باہر چلے گئے۔ بچی کا گدا نہایت نرم و ملائم تھا اور اس میں سے اتنی مسحور کن خوشبو آ رہی تھی جو آج برسوں گزر جانے کے بعد بھی ویسی ہی آتی ہے۔ ان کے چلے جانے کے بعد شوکت محمد حسین صاحب کے سامنے آ کر بیٹھ گیا۔ حضرت، آج اگر اتفاق سے آپ نہ ملتے تو پھر ہم کیا کرتے؟ ہم تو کبھی اپنے گھر والوں کو اپنی شکل نہ دکھا پاتے۔ ہم تو انہی راستوں میں فاطمہ کو آوازیں دیتے دیتے ختم ہو جاتے۔ ہم آپ کے مقروض ہو گئے ہیں، بتائیے حضور، ہم آپ کا احسان کس صورت اتاریں؟ شوکت کی آواز شدت جذبات سے بھر آ گئی، وہ باقاعدہ رو رہے تھے۔ محمد حسین صاحب نے شوکت کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگے، کیوں مجھے گنہگار کرتے ہو؟ سارے کام کرنے والا وہ اللہ ہے جس کے قبضے میں ہم سب کی جان ہے۔ اگر واقعی اس کو احسان سمجھتے ہو اور اس کو اتارنا چاہتے ہو تو یاد رکھو، آج کے بعد کسی کو بھی اگر مدد کی ضرورت ہو تو اسے مایوس نہ کرنا۔ نیکی کا طلب صرف نیکی ہوتا ہے، چھوٹی نیکی یا بڑی نیکی نہیں۔ کسی ناگوار بات پر ذرا سی چشم پوشی اس خیرات سے بہتر ہوتی ہے۔ جس کے پیچھے کوئی دکھ ہو، کسی کے لیے مسکرا دینا بھی میرے بھائی صدقے میں شمار ہوتا ہے۔ اتنے میں نذیر صاحب نے اندر آنے کی اجازت چاہی۔ اپنے ہی گھر میں وہ بالکل انجان لوگوں کے سامنے بچھے جا رہے تھے۔ ہمارے منع کرتے کرتے انہوں نے بڑا سا دسترخوان لگوا کر ہمیں زبردستی ناشتہ کروایا۔ 11 بجے کے قریب ہم نے ان سب کا شکریہ ادا کر کے ان سے اجازت چاہی۔ ان سب نے بہت زور دیا کہ ہم دوپہر کا کھانا کھا کر جائیں، مگر ہم نے ان کا بہت بہت شکریہ ادا کیا اور چلے آئے۔ شوکت نے نذیر صاحب کے ہاتھ پر الگ لے جا کر کچھ رقم رکھنی چاہی تو وہ ناراض ہو گئے۔ کہنے لگے، کوئی چھوٹے بھائیوں سے بھی کچھ لیتا ہے؟ اتنی ہنگامہ آرائی کے بعد ہم دونوں میاں بیوی نے مزید آگے جانا مناسب نہ سمجھا اور محمد حسین صاحب سے اجازت اور دعا لے کر واپس بذریعہ بس راولپنڈی آ گئے۔ گھر آ کر میں نے بزرگ جن کی دی ہوئی پوٹلی کھول کر دیکھی تو اس میں یہ بھاری سونے کا بیش قیمت ہار تھا، یہی ہار جو تمہارے سامنے پڑا ہوا ہے۔ نانی اماں کے واقعہ ختم کرنے کے بعد میں بہت حیران ہوئی کہ میری ماں کو نانی اماں کی ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے جن اٹھا کر لے گئے تھے۔ ہمیں کبھی بھی جانے انجانے میں بھی اپنے بچوں کے بارے میں ایسی باتیں منہ سے نہیں نکالنی چاہیے۔ جنات اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، چونکہ وہ ہماری نظروں سے پوشیدہ ہیں، اس لیے ہم نہیں جان سکتے کہ کہیں وہ ہمارے ارد گرد موجود بھی ہیں یا نہیں۔ اس لیے آئندہ آپ لوگ بھی اپنے بچوں کو جنات کا نام لے کر ڈرانے سے پرہیز کریں۔